बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों और इस्लामी भाइयों, आज मैं आपकी खिदमत में एक ऐसा अमल लेकर हाजिर हुई हूँ, एक ऐसा वजीफा लेकर हाजिर हुई हूँ जिसकी बरकत से इंशाअल्लाह बफज़्ल खुदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको 10 ज़िलहज के बदले बहुत ज्यादा इनामात से सरफिराज फरमाएगा। इस अमल की बरकत से इंशाअल्लाह बफज़्ल खुदा रब्बे करीम आपकी दुआओं को सुनेगा, आपकी सदाओं को सुनेगा। आप अल्लाह से जिस चीज का सवाल करेंगे रब्बे करीम आपको वो चीज जरूर अता फरमाएगा। इस अमल की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके तमाम अटके हुए कामों को सुलझा देगा, तमाम बिगड़े हुए कामों को सुलझा देगा और आप रब्बे करीम से जो मांगेंगे अल्लाह करीम आपको फौरन अता फरमाएगा। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, याद रखें 10 ज़िलहज का दिन बड़ा ही मुकद्दस और अजीम शान दिन है और इस दिन की बड़ी ही ज्यादा फजीलत है, बड़े ही ज्यादा इनामात हैं। इस दिन आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जो मांगेंगे अल्लाह पाक आपको अता फरमाएगा। ये दिन बड़ा खास है और साल बाद ये दिन आता है और इस दिन की शान शयान बहुत ही ज्यादा है। जो बंदा इस अमल को, इस वजीफे को 10 ज़िलहज के दिन करके अल्लाह के आगे रो कर मांगेगा रब्बे करीम उसे अता फरमाएगा। 10 ज़िलहज के दिन ईद उल अजहा का दिन है जो कि बड़ा ही मुकद्दस दिन है और इस दिन तमाम लोग सुन्नत इब्राहिमी को पूरा करते हैं और सुन्नत इब्राहिमी पर अमल करते हुए सवाब हासिल करते हैं। तो इस दिन जब आपने कुर्बानी करनी है तो कुर्बानी करने से 2 या 3 मिनट पहले घर में से कोई भी अफराद इन कलिमात को पढ़ के अल्लाह से जो दुआ मांगेगा इंशाअल्लाह जानवर का खून का कतरा जमीन पर गिरने से पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी दुआओं को सुनेगा, आपकी सदाओं को सुनेगा और आपको हर वो चीज अता भी फरमाएगा जिसकी आपको जरूरत और तलब है। इस अमल को, इस वजीफे को मैं जिस तरीके से बताऊंगी उसी तरीके से करें, इंशाअल्लाह रब्बे करीम दुनिया और आखिरत की हर नेमत आपको अता फरमाएगा। वजीफा बताने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा रूहानी वज़ाइफ को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक आसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। अब मैं आपको अमल बताने लगी हूँ, तवज्जो से मुलाहिजा फरमाएं। आपने 10 ज़िलहज वाले दिन नमाज फजर अदा करने के बाद इस अमल को, इस वजीफे को करना है। सबसे पहले आपने नमाज फजर अदा करनी है। नमाज फजर अदा करने के बाद 33 मरतबा इन कलिमात को पढ़ना है। सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीजिल अज़ीम। इन कलिमात को आपने 33 मरतबा पढ़ना है। अव्वल आखिर 3-3 मरतबा दरूदे पाक पढ़ के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से आपने खुसूसी दुआ करनी है। इसके बाद जब आपने ईद वाले दिन नमाजे जोहर अदा करनी है, नमाजे जोहर अदा करने के बाद उसी जगह बैठकर 33 मरतबा आपने इन कलिमात को पढ़ना है। सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। इन कलिमात को आपने 33 मरतबा नमाजे जोहर के बाद पढ़ना है। अव्वल आखिर 3-3 मरतबा दरूदे पाक पढ़ के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करनी है। इसके अलावा जो लोग फजर और जोहर के दरमियान ये वजीफा ना कर सकें उन लोगों को चाहिए नमाज असर अदा करें और उसी जगह बैठकर 100 मरतबा इन कलिमात को पढ़ें। अव्वल आखिर 7-7 मरतबा दरूदे पाक पढ़ें। सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। इन कलिमात को आपने 100 मरतबा पढ़ना है। अव्वल और आखिर में आपने 7-7 मरतबा दरूदे पाक पढ़ के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से खुसूसी दुआ मांगनी है। इस वजीफे की बरकत से इंशाअल्लाह बफज़्ल खुदा रब्बे करीम आपकी दुआओं को सुनेगा, आपकी सदाओं को सुनेगा। आप अल्लाह से जो मांगेंगे अल्लाह करीम आपको अता फरमाएगा। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, बड़ा ही मुकद्दस ये दिन आ रहा है। सुबह इंशाअल्लाह 10 ज़िलहज का दिन है और 10 ज़िलहज के दिन की इतनी ज्यादा फजीलत है कि इस दिन मांगी गई दुआ
رد نہیں ہوتی۔ اس کے علاوہ عید الاضحیٰ کے دن یعنی عید کے دن جو بندہ 300 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھ کر اپنے ان رشتہ داروں کو، ان عزیز و قارب کو بخش دے گا جو اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئے ہیں، تو اللہ کریم ان کی قبروں میں 1000 انوار روشن فرمائے گا، اور وہیں 1000 انوار آپ کی قبروں میں بھی ضرور روشن ہوں گے، بشرط یہ کہ آپ کا یقین پکا ہونا چاہیے۔ آپ اللہ سے جو مانگیں گے آپ کو ملے گا، بشرط یہ کہ آپ نے جب بھی مانگنا ہے یقین کامل کے ساتھ مانگنا ہے، اور ان والدین کے لیے، ان رشتہ داروں کے لیے، ان عزیز و قارب کے لیے اللہ رب العزت سے آپ نے رو کر گڑ گڑا کر دعا کرنی ہے کہ مولا ان کو بخش دے، ان کی قبروں کو کشادہ فرما، ان کی قبروں کو روشن فرما، ان پر اپنا خاص فضل و کرم عطا فرما، ہماری بے بسیوں کو ختم کر دے مولا، اور ہماری مدد فرما، تو ہی ہماری مدد کرنے والا رحمان و رحیم ہے۔ اس کے علاوہ جو لوگ قربانی کریں گے، جن لوگوں نے قربانیاں کرنی ہیں، وہ قربانی کرنے سے 2 یا 3 منٹ پہلے اللہ رب العزت کے 2 صفاتی نام پڑھیں اور قربانی کے جانور پر پھونک مار دیں، انشاءاللہ اللہ کریم آئندہ سال آپ کو اس سے بھی زیادہ عطا فرمائے گا، یعنی بہتر سے بہترین آپ جانور خریدنے کی ہمت اور استطاعت رکھیں گے۔ کرنا آپ نے یہ ہے، جب آپ نے قربانی دینی ہے یا گھر میں سے کوئی بھی بڑا افراد جب جانور کو قربانی کے لیے لٹائے، تو آپ نے 2 سے 3 منٹ اس کے پاس کھڑے ہو کر، چھری چلانے سے 2 یا 3 منٹ پہلے اس کے پاس کھڑے ہو کر آپ نے ان کلمات کو پڑھنا ہے: یا وہابو یا رحیمو یا علیو، یا وہابو یا رحیمو یا علیو۔ ان کلمات کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھ لیں، 11 مرتبہ پڑھ لیں یا 21 مرتبہ پڑھ لیں، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ جن لوگوں کے پاس ٹائم کم ہو وہ 3 مرتبہ ان کلمات کو پڑھ کے اللہ رب العزت سے جو دعا مانگیں گے انشاءاللہ اللہ کی رحمت ان پر ضرور برسے گی۔ وہ رب کریم سے جس چیز کا سوال کریں گے اللہ کریم انہیں وہ چیز ضرور عطا فرمائے گا۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو میں نے جس طریقے سے بتایا ہے اسی طریقے سے کریں، اللہ کی رحمتوں اور برکتوں کے معجزات خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ یہ جو میں نے آپ کو تسبیح بتائی ہیں 33 مرتبہ والی یا 300 مرتبہ والی یا پھر 7 مرتبہ، 21 مرتبہ، 11 مرتبہ جو کلمات بتائے ہیں، اگر آپ سچے دل اور یقین کامل کے ساتھ پڑھ لیں گے انشاءاللہ آپ کے گھروں میں رزق اور دولت کی بارش ہوگی، کاروبار میں خیر و برکت ہوگی، ہر طرح کی رکاوٹ ختم ہوگی، ہر طرح کی بندش ختم ہوگی، اللہ رب العزت ہر طرح کے بگڑے ہوئے کاموں کو سلجھا دے گا۔ آپ رب کریم سے جو مانگیں گے آپ کو ملے گا، جو نہیں مانگیں گے رب کریم آپ کو بن مانگے ہی عطا فرمائے گا۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے صرف 10 ذی الحج کے دن کرنا ہے اور اللہ کی عطائیں اپنی آنکھوں سے دیکھنی ہیں۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے حج کا مہینہ ختم ہونے سے پہلے پہلے رب کریم آپ کے ہر اس کام میں آپ کو کامیابی عطا فرمائے گا جو آپ کو ناممکن لگتا ہے۔ اگر اللہ کریم اس مسئلے کو حل کر دے تو آپ کے لیے سب سے بڑی خوش قسمتی کی بات یوں ہی ہے کہ اللہ کریم نے اتنے مقدس اور عظیم و شان دن ہماری دعائیں سن لی، جس طرح اس مقدس دن اللہ رب العزت نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا سنی۔ رب کریم ہماری دعاؤں کو بھی اسی طرح قبول شرفیت کا اعزاز عطا فرمائے اور ہم پر اپنا خاص فضل و کرم عطا فرمائے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔